बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। इस्लामिक हिस्ट्री और कुरान पाक की तिलावत ने हमेशा इंसानी अक़ल को दंग किया है, लेकिन कुरान मजीद की 15वें पारे की पहली सूरत यानी सूरह अल असरा, जिसे सूरह बनी इसराइल भी कहा जाता है, अपने अंदर एक ऐसा मौज़ा और ऐसे फ़ज़ाइल रखती है जो ईमान को ताज़ा कर देते हैं। क्या आप जानते हैं कि ये वो सूरह है जो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सफ़र मेराज की गवाही देती है। एक ऐसा सफ़र जिसने ज़मान व मकान यानी टाइम एंड स्पेस के तमाम कवानीन को बदल कर रख दिया। और क्या आप जानते हैं कि इस सूरत की तिलावत के क्या फ़ज़ाइल हैं और हमारे प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हर रात सोने से पहले इस सूरत के साथ क्या मामूल रखते थे। आज की इस वीडियो में हम सूरह अल असरा के हैरत अंगेज़ फ़ज़ाइल, इसमें छुपे मौज़ात और इसके पसे मंज़र पर तफसीली गुफ्तगू करेंगे। अगर आप अपने ईमान को एक नई जला देना चाहते हैं तो इस वीडियो को आखिर तक लाजमी देखिएगा। सूरह का पस मंज़र और तारुफ। दोस्तों, सूरह अल असरा मक्की सूरत है और ये इस दौर में नाजिल हुई जब मक्का में मुसलमानों पर जुल्म व सितम की इंतहा हो चुकी थी। रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की प्यारी ज़ौजा हज़रत खदीजा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा और आपके चचा हज़रत अबू तालिब का इंतकाल हो चुका था, जिसे तारीख़ में आमुल हिज़न यानी गम का साल कहा जाता है। इस शदीद आजमाइश के वक्त में अल्लाह ताला ने अपने हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को तसल्ली देने और कायनात की सबसे बड़ी मुहिम पर ले जाने के लिए इस सूरत का नज़ूल फरमाया। इस सूरत की कुल 111 आयात हैं और ये कुरान पाक की इन सूरतों में से है जो बलागत, फसाहत और इबरत से भरपूर हैं। सूरह अल असरा के फ़ज़ाइल। आइए अब बात करते हैं इस मुबारक सूरत के फ़ज़ाइल की, जिनका ज़िक्र अहदीस मुबारका में मिलता है। पहली फ़जीलत, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का रोज़ाना का मामूल। हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा से रिवायत है कि रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उस वक्त तक नहीं सोते थे जब तक वो सूरह बनी इसराइल यानी अल असरा और सूरह अल ज़मर की तिलावत ना फरमा लेते, यहाँ तक कि वो रात आ जाती। जामा तरमीज़। ज़रा सोचिए, जो सूरत कायनात के रहनुमा रोज़ाना रात को पढ़ कर सोते हों, उसकी अज़मत का क्या आलम होगा। दूसरी फ़जीलत, कदीम और बेशकीमती ख़जाना। सैयदना अब्दुल्ला बिन मसूद रज़ी अल्लाह ताला अन्हो, जो कि कुरान के बहुत बड़े आलिम थे, फरमाते हैं, बनो इसराइल यानी अल असरा, अल कहफ, मरियम, ताहा और अल अंबिया ये वो सूरतें हैं जो मक्का में सबसे पहले नाजिल हुई और ये मेरा पुराना और कीमती सरमाया है। यानी ये सूरतें ईमान की बुनियाद को मजबूत करने वाली हैं। तीसरी फ़जीलत, ईमान में पुख्तगी और शिफा। इस सूरत के बारे में औलिया और मुफस्सिरीन फरमाते हैं कि जो शख्स वसवसों का शिकार हो या जिसका ईमान कमज़ोर हो रहा हो, वो सूरह अल असरा की तिलावत करे, क्योंकि इसकी आयत दिलों को मादी दुनिया से काट कर अल्लाह की अज़मत से जोड़ देती है। नाज़रीन, अब आते हैं इस सूरह के सबसे अहम हिस्से यानी मौज़ात की तरफ। इस सूरत का नाम ही एक अजीम मौज़े पर रखा गया है। अल असरा के मायने हैं रात का सफ़र। मौज़ा नंबर 1, सफ़र मेराज की तस्दीक। इस सूरत की पहली ही आयत कायनात के सबसे बड़े मौज़े का ऐलान करती है।
سبحان الذی اسری بعبدی لیلا من المسجد الحرام الی المسجد الاقصی۔ پاک ہے وہ ذات جو اپنے بندے کو رات ہی رات میں مسجد حرام سے مسجد اقصی تک لے گئی۔ یہ وہ معجزہ ہے جس نے سائنس کی عقل کو بھی حیران کر دیا۔ اس زمانے میں مکہ سے یروشلم یعنی مسجد اقصی کا سفر مہینوں میں طے ہوتا تھا، لیکن اللہ تعالیٰ نے اپنے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو رات کے ایک چھوٹے سے حصے میں یہ سفر بھی کروایا، انبیاء کی امامت بھی کروائی، اور پھر وہاں سے 7 آسمانوں کی سیر یعنی معراج بھی کروائی۔ یہ ٹائم ٹریول اور اسپیس ٹریول کا وہ معجزہ ہے جو انسانی سوچ سے بالا تر ہے۔ معجزہ نمبر 2، بنی اسرائیل اور مسجد اقصی کی پیشگوئی۔ اس سورت کا دوسرا نام سورہ بنی اسرائیل ہے۔ اس سورت میں اللہ تعالیٰ نے صدیوں پہلے یہ پیشگوئی فرما دی تھی کہ بنی اسرائیل یعنی یہود زمین پر 2 مرتبہ بڑا فساد برپا کریں گے اور عروج پائیں گے، لیکن پھر اللہ کے بندے آئیں گے جو انہیں ذلیل کریں گے اور مسجد اقصی میں دوبارہ داخل ہوں گے۔ آج دنیا کے جو حالات ہیں اور فلسطین و اسرائیل کا جو معاملہ ہے، اس سورہ کی آیت پڑھ کر صاف لگتا ہے کہ یہ معجزاتی پیشگوئی ہمارے سامنے سچ ثابت ہو رہی ہے۔ معجزہ نمبر 3، قرآن کا چیلنج، علمی معجزہ۔ اسی سورت کی آیت نمبر 88 میں اللہ تعالیٰ نے پوری کائنات کو چیلنج کیا۔ فرما دیجئے کہ اگر تمام انسان اور جنات مل کر بھی اس قرآن جیسا لانے کی کوشش کریں تو وہ اس جیسا نہیں لا سکیں گے، خواہ وہ ایک دوسرے کے مددگار ہی کیوں نہ بن جائیں۔ یہ قرآن کا وہ علمی معجزہ ہے جسے آج تک کوئی نہیں جھٹلا سکا۔ سورہ الاسراء کے اہم اسباق۔ سورہ الاسراء صرف معجزات کا بیان نہیں بلکہ یہ ہماری زندگی گزارنے کا ایک بہترین منشور بھی ہے۔ اس سورت میں اللہ تعالیٰ نے احکامات دیے ہیں۔ والدین کے حقوق۔ اسی سورت میں فرمایا گیا کہ والدین کو اف تک نہ کہو اور ان کے سامنے عاجزی کے پر بچھا دو۔ اسراف یعنی فضول خرچی کی ممانعت۔ فضول خرچی کرنے والوں کو شیطان کا بھائی قرار دیا گیا ہے۔ نماز تہجد کی تاکید۔ اس صورت میں نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اور امت کو رات کے پچھلے پہر اٹھ کر نماز پڑھنے کی فضیلت بتائی گئی، جو انسان کو مقام محمود تک پہنچاتی ہے۔ سبحان اللہ، کتنی عظیم ہے یہ صورت جس کا معمول ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا تھا، جس میں کائنات کے سب سے بڑے سفر کا ذکر ہے اور جس میں ہمارے لیے زندگی گزارنے کے بہترین اصول موجود ہیں۔ کیوں نہ آج سے ہم بھی یہ عہد کریں کہ ہم روزانہ یا کم از کم ہر جمعہ یا ہفتے میں ایک بار اس سورت کو ترجمے اور تفسیر کے ساتھ پڑھنے کی کوشش کریں گے۔ دوستو، آپ کو سورہ الاسراء کا کون سا معجزہ یا فضیلت سب سے زیادہ متاثر کرتی ہے؟ نیچے کمنٹ سیکشن میں اپنی رائے کا اظہار ضرور کیجیے گا۔ اگر ویڈیو اچھی لگی ہو تو اسے لائک کریں، اپنے دوستوں کے ساتھ شیئر کریں اور اس طرح کی مزید ایمان افروز ویڈیوز کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیں۔ ملتے ہیں اگلی ایک اور بہترین ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ، فی امان اللہ۔